के वाहे सरबराह जवानान पाकिस्तान जा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अब्दुल्ला साहब, कैसे देखते हैं आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हंगामी इजलास हुआ जिसमें ये फैसला किया गया कि इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे, पोलिंग 8 फरवरी को ही होगी और कोई इस सूरत में कोई भी इबहम ना होना चाहिए और किसी को भी ना रहे। सिक्योरिटी जो सूरत हाल वो भी आपके सामने गुज़िश्ता दिनों से कुछ कोयटा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों और केपी में सूरत हाल जो है, कुछ वाक़यात जो हैं वो पेश आए हुए हैं। जी अब्दुल्ला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, जहाँ तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, जाहिर है एक सुप्रीम कोर्ट का बाकायदा उसके ऊपर डायरेक्शन मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म सादिर किया हुआ है। जाहिर है इलेक्शन कमीशन एक ऐसा इदारा है जो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का ज़रूर इजहार करता है, लेकिन बहरहाल वो जो अदालत आलिया के हुक्म का पाबंद है। दूसरी तरफ जो है वो आज हमारे वज़ीर दाखिला जो निगरान हैं गौहर एजाज साहब, उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर के वहाँ गए और उनके साथ सिक्योरिटी के लिए जो उनको ज़रूरियात हैं उनको पूरा करने के लिए उन्होंने जो है वो अपना अज़म का इजहार किया और उन्होंने भी ये बावर कराया कि इलेक्शन जो है वो मुलतवी नहीं हो रहे। असल में बात यह है कि ये इलेक्शन के मुलतवी होना या ना होने के बहुत सारी वजूहात हैं, जिसमें से एक का इजहार आपने किया सिक्योरिटी खदशात का। इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि सिक्योरिटी खदशात जो है वो दिन ब दिन जो है मुश्किल की तरफ लेके जा रहे हैं। और सिक्योरिटी खदशात जो हैं, एक तो वो है जो अफगानिस्तान के जरिए हम देख रहे हैं, दूसरा अभी हालिया ईरान का भी एक वाकया हुआ और तीसरा जो है वो दहशत गर्दों की जो अंदरूने मुल्क जो उनकी कार्रवाइयां हैं उनमें इजाफा देखने को आ रहा है। और निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का ये कहना है कि 60% दहशत गर्दी के अंदर इजाफा हुआ। तकरीबन 1500 के करीब लोग जो है वो पिछले साल जो है वो दहशत गर्दी का लुक्मा अजल बन गए, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार भी शामिल हैं, जो कि एक मेरे ख्याल में बहुत बड़ा नंबर है। दूसरी तरफ जो है वो हम ये देख रहे हैं कि अफगानिस्तान के हवाले से जो हमारा एक तनाव है वो बरकरार है, उसके अंदर कोई खातिर खा जो मामलात में इजाफा है वो नजर नहीं आ रहा। और अभी जब उनका वफ्द आया था तो कुछ मामलात तो तय हुए, लेकिन शायद अभी तक जो तहरीक तालिबान अफगानिस्तान है उसकी जानिब से और फिर इसी तरीके से दाइश और वहाँ जो दीगर ऐसी जमातें खासतौर पे टीटीपी की मौजूदगी जो है वो यकीनन पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा खतरा जो है वो बनकर उभरी है। और जिस तरीके से एफसी के जवान शहीद हो रहे हैं, अभी हालिया आपने देखा कि मच का वाकया हुआ, पूरे शहर के ऊपर रॉकेटों से हमला किया गया और फिर जो है वो हमने अगले ही दिन उसके जो है फिर हमने देखा कि कल्लात के ऊपर भी जो है वो फायरिंग हुई। और अभी जो जब हम बात कर रहे हैं तो अभी से थोड़ी देर पहले डिप्टी कमिश्नर साहब के जो दफ्तर है उसके ऊपर भी दस्ती बमों से हमला किया गया। अब ये वो बातें हैं जो बहुत ही खतरनाक हो रही हैं, क्योंकि अगर दस्ती बमों का इस तरह से आजादाना इस्तेमाल हो रहा है तो फिर तो ये मामलात जो है वो किस तरफ किस नहज के ऊपर जा रहे हैं, ये है वो अहम तरीन बात। अच्छा गुल साहब, क्या वजूहात क्या हो सकती हैं जो दहशतगर्दी के वाकयात बढ़ते जा रहे हैं, तो वजूहात क्या नजर आ रही हैं? देखिए, सबसे बड़ी वजह जो है वो तो भारत के अंदर जब भी इलेक्शन होता है तो कोई ना कोई वावेला बुना जाता है। दूसरी तरफ जो है हम ये भी देख रहे हैं कि अमेरिका जब यहाँ से इस खित्ते से वो इनखला करके गया अफगानिस्तान से, तो एक बहुत ही कीमती और सोफिस्टिकेटेड और बहुत बड़ी तादाद में असला जो है वो अफगानिस्तान के अंदर छोड़ के चला गया। ये एक हकीकत है कि अफगानिस्तान के अंदर जो असला इस टाइम पे मौजूद है वो बहुत बेहतरीन असला मौजूद है। और इससे भी बढ़कर बात जो तशवीशनाक है वो ये है कि जब अफगानिस्तान से अमेरिका का इनखला हुआ सन 2021 15 अगस्त को, तो जब वो काबुल फतह हुआ तो फिर उसके बाद जो मामलात हमने देखे 1 सितंबर 2021 के बाद से, कि वो जितना भी असले खाने थे वो तो फिर तालिबान अफगानिस्तान के जो है अब उनके कंट्रोल में आ गया। उसके बाद मस्जिद पुली चरखी का जो है वो जेल तोड़ना और उसके अंदर टीटीपी के लोगों का रिहा होना, ये वो तमाम बातें हैं जिसकी वजह से दहशतगर्दी के अंदर इजाफा हुआ। और फिर उस असले का टीटीपी के हाथ में आना, ये है असल बात जो कि हमें
ہم نے اپنا سوال افغان طالبان سے بھی اٹھایا ہے. دوسری طرف جو ہے وہ بھارت جو ہے وہ بڑا کھل کھیل کے سامنے آ رہا ہے. ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے بھارت کے نیٹ ورک جو ہے پکڑے گئے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا کے اندر. کینیڈا ہو، وہ قطر ہو، وہ امریکہ ہو، وہ دیگر ممالک ہوں، وہاں بھارت کا کوئی نہ کوئی جو ہے ایک انتہائی جو میرے خیال میں خباثت بھرا کردار ہے وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. تیسری طرف جو ہے بھارت میں الیکشن ہونے کو ہیں، اور جب بھی بھارت میں الیکشن ہوتے ہیں یا تو وہ کوئی پلوامہ جیسا، پٹھان کوٹ جیسا کوئی اور اس طریقے سے فالس فلیگ آپریشنز کرتے ہیں، یا پھر وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کو فروغ دیتے ہیں، جس کی مثالیں ماضی میں بھی موجود ہیں. لیکن جو سب سے بڑی دہشت گردی ہے وہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان مخالف بیانیے کی، جس سے قوم میں تقسیم اور نفرت کا جو بیج ہے وہ بویا جا رہا ہے، اور اپنے ہی سیکیورٹی اداروں کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہے ہیں. یہ ہے میرے خیال میں جو ایک اب وقت ہے کہ میں تو جو ہمارے صاحب اقتدار لوگ ہیں ان سے صدا ہے میری، آپ کے چینل کے ذریعے آپ کی آواز میں ہماری آواز شامل ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان بھی پیٹریوٹ ایکٹ کے طرح سے ایک قانون بنائے، ویسا ہی قانون جیسے امریکہ میں 9/11 کے بعد بنایا گیا تھا، اور اس پیٹریوٹ ایکٹ کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان کے جو قانونی لکونے ہیں، جو تاخیری حربے ہیں عدالت کے، ان کو جو ہے کم از کم لگام ڈالی جا سکے. کیونکہ یہ اینگلو سیکشن لا ہے، اس قانون کے اندر بہت سارے جو حکم ہیں وہ موجود ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کو غیر معمولی جو حالات ہیں ان کا سامنا ہے. اس کے لیے غیر معمولی ہی ہمیں جو ہے وہ قوانین لانے پڑیں گے، بالخصوص سائبر کرائم. سائبر کرائم ایک ایسا جرم ہے جس کا ابھی تک یہ ہمارے لیے ایک جیسے اب جو بالکل نئی جنریشن ہے جس کی ابھی عمر جو ہے وہ 20 سال سے کم ہے وہ تو اور بات ہے، لیکن جیسے ہمارے جیسے لوگ جو اس سے پیچھے پیدا ہوئے تھے 1980 کی دہائیوں میں پیدا ہوئے، وہ لوگ جو ہے سائبر کرائم کے قوانین ان کو ابھی علم نہیں ہے. تو ہم پاکستان نے ابھی سائبر قوانین جو ہے ان کو متعارف کرانا ہے، ان کو نافذ العمل کرانا ہے، اور ان کو اپنی پولیس کو اور اپنی جوڈیشری کو بھی ٹرین کرنا ہے. صحیح. گل صاحب، آپ نے سوشل میڈیا اور اس کے جو استعمال ہیں اس کی طرف آپ نے انڈیکیٹ کیا ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ تقسیم کی سیاست نے ملک کا نقصان کیا ہے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہماری جو سیاست ہے اس میں بھی کہیں نہ کہیں ایسے اوپینین، ایسے بیانیے ہیں جو قوم کو تقسیم کر رہے ہیں اور جس کے بنا پر ووٹ لیے جاتے ہیں اور پھر معاملات جو ہیں وہ آگے بالآخر جو نقصان ہے وہ پورے ملک کا ہوتا ہے، پوری قوم کا ہوتا ہے؟ جی، تقسیم کا عمل تو دیکھیں نا بڑا افسوسناک عمل ہے. اور جب بنگلہ دیش بننا تھا اور مشرقی اور مغربی پاکستان کے اندر تقسیم ہوئی تھی، ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ لگا تھا، تو تقسیم کا عمل تو اس دن سے شروع ہو گیا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ ڈیوائیڈ اینڈ رول بنیادی طور پہ انگریزوں کا دیا ہوا فارمولہ ہے کہ آپ قوم کو تقسیم کرتے ہیں رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، قومیت کی بنیاد کے اوپر، مسلک کی بنیاد کے اوپر. اور پھر اب تو سیاسی مسلکیں جو ہے وہ بھی میرے خیال میں سامنے آ گئیں. پہلے تو مذہبی مسلک ہوا کرتی تھی، اب تو سیاسی مسلک نظر آ رہی ہے. اس لیے تقسیم جو ہوتی ہے وہ ایک انگریز کا دیا ہوا پرانا فارمولہ ہے. لیکن قائد اعظم رحمت اللہ نے بڑا واضح کہا تھا کہ نہ تم سندھی، نہ بلوچی، نہ پٹھان، نہ پنجابی، نہ کشمیری، بلکہ تم ایک ملت اور ایک قوم پاکستانی ہو. میرا خیال ہے کہ ہمیں پھر سے قائد کے فارمولے کو جو ہے اپنانا ہوگا. بالکل متفق ہوں.